दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आगा कासिम और अपने यूट्यूब चैनल कासिम ब्लॉग्स में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। और कासिम रज़ा टिकटॉक 817 में भी आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। और आज मैं एक बार फिर सैयद रज़ा आगा के साथ मौजूद हूँ मैज़ान चौक पर। इनके ठिकाने तो बहुत हैं, जहाँ पे आप देखें आगा साहब हैं, कहीं पे चाट का इफ्तिताह हो रहा है तो आगा साहब वहाँ पे चाट खाते हुए, कभी अपने यंग दोस्तों के साथ पापड़ खाते हुए, और कभी आपने देखा कि इलेक्शन के दिनों में खुशी से कि इलेक्शन जीत गए हैं आगा साहब, और म्यूज़िक पर डांस करते हुए एकदम छलांग लगाते हैं। तो आज आगा साहब से पूछते हैं कि भाई ये ज़िंदा दिली है, ये क्या चीज़ है कि आप जो ना इतने मतलब एक्टिव रहते हैं हमेशा से, और इतना आप मतलब माशाल्लाह हर जगह पर आप नज़र आते हैं। कभी गैराज का इफ्तिताह हो रहा है, कभी क़य्यूम पापा फुटबॉल स्टेडियम में आप मेहमान खुसूसी होते हैं। तो ये मकबूलियत का गिराफ आपका इतना ऊपर है, इसकी क्या वजह है? जी आगा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आगा साहब आपको खुशामदीद कहते हैं। आप कैसे हैं आगा साहब? ठीक ठाक हैं, तबीयत ठीक है आपकी? आगा साहब आज मैज़ान चौक अलमदार रोड आपने तशरीफ़ लाया है हमारे दुकान पे डिस्पोजल पे। हस्ब मामूल हमेशा की तरह एक्टिव, मुस्कुराता हुआ चेहरा आपका, खिलता हुआ गुलाब की तरह। तो आगा साहब आपसे कुछ सवालात करने हैं आज अपने फ़ैन के उस पर, कि हमारे फ़ैन जानना चाहेंगे कि आगा साहब इतने एक्टिव कैसे रहते हैं, इतने शो, और कभी चाट हाउस में इफ्तिताह कर रहे होते हैं आप, आपकी मकबूलियत का गिराफ बहुत ऊपर है, तो इसकी क्या वजह है आगा साहब? तो हम सलाम देते हैं अपने दोस्तों को, चाहे वो बलूचिस्तान में, बलूचिस्तान से बाहर ऑस्ट्रेलिया, लंदन, जी, जर्मनी, फ्रांस, इसी तरह दारटोन, अलमदार रोड, सरियाब रोड, जिनाटोन में। तो एक बलूचिस्तान का अवामी शख्सियत है। हम उनके साथ सोशल वर्कर है जी। तो लोग इंसान का जो कारकर्दगी देख कर जो है, इसी वजह लोग दावत कर रहे हैं कि जो मजबूरी वाला दिन है हम उस इंसान के साथ मसलन तो खुदा करते हैं, हम एक वास्ता है उन लोगों के लिए ना। जी जी। आगे आगे उनके काम पे आगे हम जाते हैं उनके साथ। जी। तो यही मसला है आगा जान। तो आगा साहब इलेक्शन के दिनों में आपका एक वीडियो बहुत वायरल हुआ था कि वो एक तुर्की म्यूज़िक पर आपने डांस किया था, और फिर आपने एकदम छलांग लगाई खुशी से। तो और फिर एकदम आप उठकर खड़े हुए। आप कोई और होता था वो अपने दुम्बे को अपने कूल्हे पे हाथ रख कर कहता कि यार फारसी में कि यार मैदा शुद्ध या दर्द मना। तो आपको कहीं दर्द वर्द नहीं हुआ साहब वो छलांग लगाने से, और क्या वजह थी आपने जो छलांग लगाई, इतने खुश थे आप उस दिनों में? हालांकि हमने 2 दफ़ा लगा। एक दफ़ा जब पहले आगा हसनैन आए थे मैं उससे मिलने, जी, उनके साथ भी 50-100 बंदा ज़्यादा थे, तो मैंने जब लगाया उस दफ़ा तो मैं नहीं गिरा ना। अच्छा। लेकिन जब इस दफ़ा जो शाम का आखिर टाइम था, दिखा 7 बजे था, 7:30 बजे थे जी, तो मेरे पोलिंगों से मालूम था कि भाई आप जीता जीत हुआ रहे। तो हम जीते थे, जो हाँ। हमारे एरिए थे। जी जी। अवाम मेरे साथ थे, तमाम माँ बहनें, जी हाँ। बिलखुसूस नौजवानानी हज़ारा, जी हाँ। बिल्कुल सपोर्ट ऑस्ट्रेलिया, लंदन, जर्मनी, फ्रांस, हर जगह से मुझे फ़ोन आते थे कि घर में 4 वोट है, 10 वोट है, 5 है, जी जी, 12 30 है ना। जी जी। तो यहाँ पर भी तमाम नौजवानों आपने रैली में देखा, हर चीज़ में, दफ्तर में, घर में, जी हाँ। हर रात 300-400 बंदे, 50 बंदे आ रहे थे मेरे घर पे, खाना नाश्ता हम हर चीज़ लोगों को दे रहे थे, खिदमत कर रहे थे आप। लेकिन उस टाइम जो मैंने जम लगाया वहाँ पर रोड पूरा ये जो ब्लॉक हो गया था रोड, मतलब लोग देख रहे थे हमारे कि आगा जान जो ना कितना अच्छा डांस कर रहे हैं। सरदार ईसा खान स्कूल थे और गली सोसाइटी हमारे ख्याल में 16 एकड़ में ना। जी जी जी। तो वहाँ पर हम जो हमारा दफ्तर थे, टेबल थे जो हमने रखा था जी, तो जब हमने जम लगाए कम से कम इस पे 200 ख़वातीन, माँ बहनें भी ज़्यादा खड़े थे, और मुख्तलिफ पार्टियों का, चाहे दाऊद आगा का था, जी जी, खाली खजारा का, और किसी और का कैंडिडेट, तो अब्दुल अजीम, मुख्तलिफ इंसान वहाँ पर थे लोग। जब मैंने जम लगाया तो ये अक्सरियत जो है लोगों का जो आंख होते हैं, ये पत्थर को जो है दरमियान से नजर लग गई आपको, आप ये कहना चाहते हैं आपको डांस को नजर लग गया? जब मैं जंप लगाया, जब मैं गिर गया ना जी,
تو جب وہ ویڈیو بہت سے زیادہ وائرل ہوا آغا صاحب، بہت وائرل ہوا، بہت دور دور لوگ نے تک. مجھے آسٹریلیا سے بھی فون کیا، واٹس ایپ میں، میسنجر میں، پرائیویٹ فون میں، جی کہ آغا جان آپ کا پیر ٹوٹ گیا، آپ کا کمر ٹوٹ گیا. میں نے بولا یار کوئی بھی شکر الحمد، میں فرسٹ کلاس ٹھیک ٹھاک ہوں نا. ہاں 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 اس میں کیا ہوا آغا صاحب کہ بھائی میں نے ایک دم کھڑا ہوا، جی. اوپر سے میرا پیر، دوسرا پیر میں جو یہ کپڑے تھا، اس یہ پہ پائچہ پھنس آپ گیا کا تھا. پائچہ پھنس گیا نا. ہاں تو کپڑے میں، تو میں نے بالفور اٹھ گیا، لوگوں کو دکھایا کہ ہاں. ہم اس وجہ اپنا قوم حلقہ 42 کو HF5 جو میں آزاد امیدوار ہوں. جی تو میں نے دیکھا تھا کہ مایوسی جو خالق ہزارہ کا ہے، داؤد آغا کا ہے، آغا یاسنین کا ہے، سب جو کینڈیڈیٹ ہم ہزاروں لوگ یہاں پر کھڑے تھے، جی یہ لوگ ہم تمام پولنگوں میں جا رہے تھے. میں خود دیکھ رہے تھے ہر مخالف سے، میں جو میرے بہن تھے، جو میرا بھائی تھا، جو بھی کینڈیڈیٹ اس سے تھے، میں پوچھ رہے تھے جیت جی. تو میں جیتا تھا. جی جی اگر میں نہیں جیت کسی اور ہزارے کا حق بنتے، کیونکہ سیٹ ایریا ہمارا ہے. جی ہاں 20 سال یہ سیٹ 4 دفعہ ہزارہ قوم اس پہ آیا ہوا ہے. بالکل، لیکن یہ صوبائی حکومت، یہ وفاقی حکومت، یہ ادارے، لیکن ایک بندے کو، زرق خان کو جو ہے، وہ اس نے شلغم خان کو جوب سے آ کر یہاں پر ہمارے سر کے اوپر مسلط کیا. جی جی ٹھیک ہے یا نا؟ جی جی تو میں نے بولا جب یہ ہزارہ قوم حلقہ 42 میں ہو، ہزارہ ٹون میں، میرے یار دوست جو عرب میں، آسٹریلیا، لندن، جاپان، ہر جگہ جو ہمارے ساتھ فیس بک، جو یوٹیوب میں جو لوگ دیکھ رہے ہیں، جی قوم کا مورل نیچے آیا تھا. جی ہاں. اس وجہ سے میں نے تھوڑا سا لچک دکھایا. تھوڑا سا آپ نے کہا انٹرٹینمنٹ کروں میں کہ دو لوگوں کو. بھائی آپ لوگ گھبرانا نہیں، گھبرانا نہیں، میں ہوں، میدان میں کھڑا ہے، کھڑا ہے، آغا میدان میں کھڑا ہے، دل جوان ہے. دل جوان ہم نے ہے. بولا ایک جھلک، وہ امیتابھ بچن والا جو اداکاری فلم تھے نا، ہم نے ایسے ایسے کیا. بہت ہم نے بولا اگر یہ خالق SDP سے جو ہار گیا ہے، ان کا وارکر، ان کا دل ٹوٹا ہوا ہے. جی جی اگر وادم سمین جو کہتے ہیں کہ آغا یاسنین ہار گیا ہے، جی تو آدھا ہزارہ قوم وادم سمین ہے، آدھا SDP ہے، آدھا داؤد آغا کے ساتھ. جی ہاں پیپلز پارٹی میں سب روتے تھے. جی ہاں جی ہاں جی. لیکن جو فیس بک کو آگے کرے، جو ٹک ٹاک، یوٹیوب چینل کو آگے کرے، کم سے کم ہمارا شکل دیکھے، اور ہمارا جو یہ ہم نے تھوڑا سا ناچا تھا اس پہ، ہاں تو لوگ دیکھ کر پھر اس کا جو بلڈ پریشر 220 سے واپس وہ نارمل آ گیا، 100 پہ 120 پہ پہنچ نیچے آتے. ہاں برابر ہو گیا. بھائی آغا جان ایک زندہ دل ہے، زندہ دل ہے. وہ ہمارے ڈانس کو دیکھ کر وہ خوش ہوتے ہیں. جی ہاں کہ چلو بھائی کم سے کم وہ تو دیکھے گا کہ یار ہم لوگ نے بے شک، ہاں ہاں کم سے کم کسی کا بلڈ پریشر تو اوپر سے نیچے آ جائے گا. ہاں نا اس کے اوپر بالکل خدا نخواستہ دماغ تو نہیں پچے گا، بالکل یا کوئی بیماری اس کی طرف نہیں جائے گا. بالکل. تو اسی وجہ ہم نے بولا قوم کو مورل نیچے سے جو ہے ہم واپس اوپر کی طرف لے جائیں، ہاں تاکہ ہم نوجوانوں کو اور مختلف پارٹیوں کو جو یہ سرکاری وقت وفاقی صوبائی حکومت یہ بندے کو مسلط کیا تھا، جی جی تاکہ ان کو بھی بتائے کہ ہم آپ کے مقابلے میں میدان میں اپنے ایریا کے لیے، اب بھی اپنے ایریا کے لیے جو بھی مسئلہ مسائل جہاں پر بھی ہو، جی میں عوام کے ساتھ جانے کا، جو اس کا مسئلہ مسائل تھانہ ہو، عدالت ہو، نادرا ہو، پاسپورٹ آفس، کمشنر آفس، DC آفس، جی ہر جگہ عوام اگر مجھ سے رابطہ کرو، ہزارہ ٹون تھانہ ہو، سوچی تھانہ، سیولین تھانہ، اسپیشل برانچ ہو، FIA ہو، جو بھی دفتران ہیں، میں عوام کی خاطر کام میں جانے کے لیے آپ پیش ہیں عوام کے لیے، بالکل مسئلے مسائل کے لیے، چاہے دن ہو، رات ہو، آدھی رات ہو، بالکل. کوئی آپ کو فون کرے کہ آغا جان یہ مسئلہ ہو گیا میرے ساتھ، کیا تو آپ اس کے لیے تیار ہیں. کارکردگی ہم نے دکھایا ہے. تو اسی وجہ عوام کے درمیان میں عوام کے، کل بھی مجھے ہزارہ ٹون جو روڈ علی آباد آپ دیکھ سکتے ہیں، ابو طالب والا روڈ تھے، جی جی بڑا اسکول، انہوں نے سال جو بچوں کے انعامات دے رہے تھے، جی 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 وہاں پر بھی ہم آغا ذکی موسوی نے ہمیں دعوت دیا تھا، میں وہاں پر گیا تھا. تو یہ آپ کی مقبولیت ہے نا آغا صاحب، ہزارہ ٹون میں کہ آپ کو یہاں سے علمدار روڈ سے دعوت دیا جاتا ہے کہ آپ آئیں، تو آپ گئے وہاں پر. یہ تو آپ کی مقبولیت ہے. میں اسی لیے میں کہتا ہوں کہ آپ کی مقبولیت کا گراف نیچے نہیں آیا ابھی تک. تو یہ آغا صاحب قیوم پاپا اسٹیڈیم میں بھی آپ کو دیکھتا ہوں 3-4 دفعہ کہ آپ ادھر بھی جو نا مہمان خصوصی ہوتے ہیں. اتنی بڑی بڑی شخصیتیں ہیں ہمارے علمدار روڈ پہ. تو بھائی ہزارہ ٹون میں 5-6-7 دفعہ وہاں پر فٹ بال گراؤنڈ میں دعوت دیا، سنوکر کلب میں دعوت دیا، جی جو بار کے وہ پانی میں جو ہے ڈبکی سوئمنگ، ہاں سوئمنگ اس پہ 2 مرتبہ میں سوئمنگ پول پہ ہزارہ ٹون میں جو ہے دعوت دیا. جی یہ لوگوں کا محبت ہے. جی ہاں جی ہاں. آغا صاحب آپ نے خود کون سا کھیل کھیلا اپنے نوجوانی کے دور میں؟ جیسے میں کرکٹر تھا، ٹھیک ہے نا، بہت سے لوگ ہمارے ہزارے فٹ بالر ہیں،
आपने क्या खेला आगा साहब? यार हमने तो कुछ भी नहीं खेला है, फिर भी शौक से हम फुटबॉल मालीबाग में जाते थे, देखते थे, आजम खान स्कूल में जाते थे। अच्छा हाँ, फिर यही हॉकी जो आप कह रहे थे पहले ज़माने में सीलमदार रोड में किया, तो हर चीज़ शौक थे। जी हाँ लेकिन जो घर में मजबूरियात था, बाप जी। बूढ़े थे, जी जी जी, भाई छोटे थे, बहनें बूढ़े छोटे वालिदैन सब घर की तो जिम्मेदारी वो आप पर। मजदूरी करके हमने अपने घर को जी, वो जी। फुटबॉल खेला कि मेरा बाप किसी के पास हाथ न फैलाए। बहुत अच्छे, ये सबसे बड़ा बहनों को मैंने सुपरस्टार। शादी करवाया, भाइयों को करवाया, अभी माशाल्लाह तीसरा चौथा हमारे जो बेटियों का माशाल्लाह दो से माशाल्लाह, शादी हुआ है, दो से भी माशाल्लाह। इंशाल्लाह मनिया हो रहे, मिसाल के तौर पे भी इंशाल्लाह मैं अपने लड़के के लिए जी जी घर आबाद करूंगा। जी, तो जी। करीबन मैं इस उम्र में 48 साल की उम्र में अच्छा। मैंने 5-6 घर को जो है मैंने आबाद किया है इस फकीरी में। जी जी तो ये खुदा का करामात है, अल्लाह ताला का करामात है। हाँ? जी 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 आगा साहब, बिल्कुल लोगों का दुआएं मेरे साथ है, इसी बिल्कुल वजह से- बिल्कुल आगा साहब। और ये अच्छा है कि आप अभी 48 के हो गए, वरना आपने मेरे कई इंटरव्यू पे वीडियो में आपने कहा मैं 47 साल का हूँ ना। तो आपको देखते हुए तो मैं भी सोचता हूँ कि यार मैं अपने आप को 45 का कहूँ, ठीक है ना, आप भी आगा क्योंकि जान 42 से 45 क्या है, आप तो- 40 है। तो आप अभी 48 के हो गए आगा साहब हैं। बिल्कुल हाँ, ये एक हफ्ते के बाद तो नया साल 2025 साल आने वाला जी, है जी, ना। जी, जी। आज 20/12/2024 साल है ना। हाँ हाँ, तो साल खत्म, इंसान का उम्र इसी तरह साल आगे जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया आगा साहब, आपके साथ बड़ा दिलचस्प इंटरव्यू रहा बिल्कुल और देखने वाले यकीनन महसूस होंगे, लुत्फानंदोज़ होंगे आपकी अच्छी बातों से। और बहुत शुक्रिया आपका आगा साहब। मेहरबानी आगा जान। तो दोस्तों ये है आगा साहब, और उम्मीद है कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो मैज़ान चौक का इलाका है ये, तो चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दिया करो भाई। सब्सक्राइब करने से ये होता है कि आप लोगों को नोटिफिकेशन आता है कि भाई कासिम व्लॉग्स की नई वीडियो आई है। तो आपने अगर देखना है तो देख लें, नहीं देखना है तो भी आपकी मर्ज़ी है मेरे भाई। तो खुश रहें, सलामत रहें, दुनिया के जिस कोने में भी आप लोग हैं। बहुत शुक्रिया।